नया चीफ जस्टिस को नामजदगी के लिए सिर्फ 3 घंटे बाकी, सब नजरें पार्लिमानी कमेटी पर। कुछ देर में दोबारा अहम बैठक, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया अफरीदी के नामों पर गौर। तहरीक इंसाफ का इजलास में शिरकत से इनकार, हुकूमत की मनाने की कोशिशें। स्पीकर चेंबर में पीटीआई अरकान से मुलाकात बेसूद। आजम नजीर तारड़ ने कहा किसी रुकन के न आने से तैनाती का अमल नहीं रुकेगा। कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से फैसला करना है। 25 अक्टूबर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का ओहदे पर आखिरी रोज है। सीनियरिटी को किसी सूरत पीछे नहीं छोड़ना चाहिए और उनको वो कंसिडर करके भी यही डिसाइड करना चाहिए थे। कमेटी में देखो हामिद रजा साहब, मेरा और अली जफर साहब का था, ये 3 हमें बताया कि आपके 3 है, अदरवाइज इस पे भी हमें ऑब्जेक्शन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुत्तहद थे, उसमें कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है। चीफ जस्टिस की तैनाती में सीनियरिटी नजरअंदाज नहीं होनी चाहिए। पार्लिमानी कमेटी में पीटीआई को कम नुमाइंदगी दी गई। बैरिस्टर गौहर का शिकवा, कहा पीटीआई में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं, जैन कुरैशी के मामले को 1-2 दिन में देखेंगे। शिबली फराज का कहना है आईनी तरामीम ने इंसाफ के निजाम को हिला कर रख दिया। जजेस की तकर्री पार्लिमानी कमेटी के जरिए करना अदलिया में मुदाखलत है। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब नजर-ए-सानी दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर न होने के जिम्मेदार। मखसूस नशिस्तों के केस में अपीलों का फैसला हतमी नहीं, इस पर अमल दरामद बाइंडिंग नहीं। फैसले पर अमल दरामद न होने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई भी नहीं हो सकती। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का इख्तिलाफी नोट जारी, लिखा 8 जजेस का 12 जुलाई का मुख्तसर और 23 सितंबर का तफसीली फैसला गलतियों से भरपूर है। 14 सितंबर और 18 अक्टूबर की वजाहतों में भी आईनी गलतियां हैं। 8 जजेस ने अपनी अलग वर्चुअल अदालत कायम की। अक्सरियती जजेस ने फैसले की वजाहत के लिए रुजू करने का कहा। यह हुक्म पाकिस्तान में राइज अदालती तरीक़ाकार से मुताबिकत नहीं रखता। माजी में ऐसी गुंजाइश देने की कोई नजीर नहीं मिलती। तवक्को है अक्सरियती जजेस अपनी गलतियों पर गौर करके दुरुस्त करेंगे। मखसूस नशिस्तों का केस अक्सरियती फैसले से इत्तफाक नहीं। जस्टिस जमाल मुंतखिल का भी इख्तलाफी नोट जारी, लिखा 41 आज़ाद अरकान की हद तक रिकॉर्ड पर ऐसा कुछ नहीं कि वो पीटीआई से थे। आरओज और इलेक्शन कमीशन की गलती की सजा 39 अरकान को नहीं दी जा सकती। जो पार्टी का टिकट या डिक्लेरेशन जमा नहीं करवाता वो आज़ाद तस्वुर होता है। 26वीं हमारी आईनी तरमीम अवाम की तरक्की, खुशहाली और सियासी इस्तेहकाम के लिए एक संग मील की हैसियत रखती है। आम आदमी को यकीनन आसानी हासिल होगी। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी ये उस विजन की भी अकम्पलिशमेंट है और तकमील है। आईनी बेंच की तश्कील मिसाक़े जमहूरियत के विजन की तकमील। 26वीं आईनी तरमीम तरक्की, खुशहाली, इस्तेहकाम के लिए अहम संग मील है। आईनी बेंच की वजह से आम आदमी को इंसाफ में आसानी होगी। वजीर आजम की कौम को मुबारकबाद। काबीना इजलास से खिताब में कहा मुल्क की मुआशी सूरत हाल बतदरीज बेहतर हो रही है। एससीओ कॉन्फ्रेंस में सिक्योरिटी बड़ा चैलेंज था। पाकिस्तान का इमेज दुनिया भर में बेहतर हुआ। पाक फौज ने भरपूर मदद की। गजा और लबनान में जंग बंदी को नागुज़ीर करार दिया। कहा आलमी अदालत का फैसला रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया। बेगुनाहों का कत्लेआम बंद किया जाए। आईनी तरमीम को नहीं मानते, पूरे मुल्क में एहतजाज होगा। हुकूमत का तख्ता उलटने तक तहरीक जारी रहेगी। वज़ीर आला अली बिन गंडापुर की ललकार, कहा जब फाइनल कॉल दूंगा तो फिर आर या पार होगा। ये अपने लोग लगाकर मर्जी के फैसले करवाना चाहते हैं। सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस लगाया जाए। बुज़दिल लोगों की पार्टी में कोई जगह नहीं, गद्दारी करने वालों को फारिग किया जाएगा। पंजाब हुकूमत पर भी तनकीद, कहा इनसे गवर्नेंस ठीक होती नहीं। कुछ भी हो इल्जाम पीटीआई पर लगा दिया जाता है। थरो इंक्वायरी होनी चाहिए। आपके सार्जेंट एट आर्म्स की सफेद कपड़ों में लोग मौजूद थे, वो मुख्तलिफ गेट से आए। उन लोगों की आप एक एक करके आइडेंटिफिकेशन कीजिएगा और जनाब स्पीकर वो इन्वेस्टिगेशन थरो होनी चाहिए। आईनी तरमीम के मौके पर हमारे लापता अरकान को लाया गया। असेंबली सिक्योरिटी की वर्दी पहने लोग लेकर आए। तहकीकात की जाए वो कौन थे। कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब का मुतालबा, कहा पहले भी ऐवान से नकाब पोशों ने अरकान पार्लियामेंट को गिरफ्तार किया। पीटीआई इंतशार का शिकार, इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। आईनी तरमीम के लिए इनके लोग अपनी मर्जी से शामिल हुए। पीटीआई ने एक शिक पर सौदेबाजी की। विफाक की वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का दावा, कहा
اتفاق نہیں تھا تو فضل الرحمان کے پاس بار بار کیوں گئے؟ پی ٹی آئی نے اعتراض بھی کیا اور پارلیمانی کمیٹی میں نام بھی دیے۔ آئینی ترمیم کا صحرا بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان کے سر۔ نمبرز پورے ہونے کے باوجود چیئرمین پی پی نے اتفاقی رائے پیدا کرنے کا وعدہ کیا۔ صرف ایک شخص جو کسی پارٹی کا رکن ہے نہ ہی سربراہ، وہ راضی نہیں تھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی تنقید، کہا عدلیہ میں اصلاحات کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ 26ویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں چیلنج۔ ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے اور اختیارات کی تقسیم کے خلاف۔ چیف جسٹس کی تعیناتی حکومت کے پاس چلی گئی۔ عدلیہ کی آزادی کے منافی قرار دے کر کالعدم قرار دی جائے، درخواست گزار کا موقف۔ سندھ ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر، موقف اپنایا۔ جوڈیشل کمیشن پر ایگزیکٹو کا کنٹرول بڑھ گیا۔ اگر سیاستدان ججز کی پرفارمنس رپورٹ مرتب کریں گے تو عدلیہ آزادانہ کیسے کام کر سکتی ہے؟ بی این پی مینگل کے سینیٹر قاسم رونجھو مستعفی، رکنیت سے استعفیٰ، سینٹ سیکریٹری کو جمع کرا دیا۔ قاسم رونجھو نے 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ کاسٹ کیا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا کیس۔ جیل میں انٹرنیٹ سروس پر پی ٹی آئی سے رپورٹ طلب، وکلاء کی بانی سے ملاقات کا حکم دینے کی استدعا مسترد۔ پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن کے خلاف 5 نئی درخواستیں دائر۔ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف سے 14 نومبر تک جواب طلب کر لیا۔ وزیر اعظم کا پولیو کے بڑھتے کیسز پر اظہار تشویش، رپورٹ طلب کر لی۔ انسداد پولیو کے لیے ہنگامی بنیادوں پر جامع حکمت عملی مرتب کرنے کی ہدایت۔ کابینہ نے گھریلو تشدد کی روک تھام کا بل کابینہ کمیٹی کو بھیجنے کی منظوری دے دی۔ حج پالیسی کی منظوری مؤخر۔ اپنی چھت اپنا گھر قرض منصوبہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کوٹ لکھپت میں خاتون کے زیر تکمیل گھر کا جائزہ، مبارکباد دی، دوسری قسط کا چیک پیش کیا۔ کہا اپنا گھر ہر شہری کا حق ہے، کسی پر احسان نہیں کر رہے، گھر بنتا دیکھ کر جو خوشی ہوئی لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی۔ کراچی والوں کے لیے اچھی خبر، اب ڈبل ڈیکر بسوں میں ہوگا سفر۔ سندھ حکومت کا 50 نئی بسیں خریدنے کا فیصلہ۔ شرجیل نام میمن کی پیپلز بس سروس کے اسٹیشنز کا کام جلدی مکمل کرنے کی ہدایت۔ اسرائیلی فوج لبنان میں چن چن کر اہم عمارتوں کو تباہ کرنے لگی۔ بیروت میں کئی کثیر المنزلہ عمارتیں تباہ، 10 افراد شہید، درجنوں زخمی، کئی ملبے تلے دب گئے۔ جنگ کے دوران کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، حزب اللہ کا 2 ٹوک اعلان۔ تل اویو میں راکٹ حملہ، بن گوریان ایئرپورٹ میں پروازیں معطل۔ حیفا میں صہیونی نیوی کی بیس پر حملہ، حزب اللہ کا ڈرون نیتن یاہو کے بیڈ روم تک پہنچ گیا۔ اسرائیلی میڈیا کا اعتراف۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی صفاقی، 2 دن میں 7 مقامات پر قتل عام، مزید 115 فلسطینی شہید، تعداد 42,718 ہو گئے۔ غزہ جنگ میں ہر ماہ 1000 صہیونی فوجی زخمی ہوتے ہیں، امریکی میڈیا کا دعویٰ۔ 1/3 اسرائیلی فوج دماغی امراض میں مبتلا۔ انتہا پسند یہودیوں کا فلسطینی سرزمین پر قبضے کا خواب، غزہ کی سرحد پر کیمپ لگا دیے۔ ملتان کی جیت کا فارمولا پنڈی میں بھی آزمانے کا پلان۔ راولپنڈی میں اسپن وکٹ کی تیاری، پچ خشک کرنے کے لیے بڑے بڑے پنکھوں کا استعمال۔ پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیموں کی فیصلہ کن ٹیسٹ کے لیے بھرپور پریکٹس۔ پاکستان میں ایک تبدیلی متوقع، میر حمزہ انجری کا شکار، محمد علی کی شمولیت متوقع۔ انگلینڈ کا بھی اسپن اٹیک تیار، جیک لیچ اور شعیب بشیر کے ساتھ ریحان احمد شامل۔